बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फसल नंबर 48। मरीज को आदि ग़िज़ाओं में से जो हजम होने वाली ग़िज़ा हैं उनको देने की हिदायत नबवी, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी ग़िज़ा यानी कौन सी डाइट देना पसंद करते थे, वो जो कि लोगों को मशवरा दिया करते थे जब लोग बीमार हो जाते थे कि ऐसी डाइट खाएं जो कि वो जल्दी हजम हो जाए। और उसमें भी किस बात पर जोर दिया गया कि जब इसमें देखिए हदीस है सहीहैन में, हजरत उर्वा सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का कोई भी फर्द यानी मर्द या औरतें परसे में आती यानी इकट्ठे होते, फिर अपने अपने घरों को रवाना हो जाते, तो आप हरीरा की हांडी चढ़ाते जो पककर तैयार होती, फिर सरीद बनती। इस सरीद पर भूसी, दूध, हरीरा डाला जाता। फिर आप फरमाते इसे खाओ, क्योंकि मैंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि हरीरा मरीज के लिए मफरूह कल्ब है और रंज व गम को खत्म कर देता है, यानी जौ का दलिया जिसे आप बारले कहते हैं, ठीक है, जौ का दलिया। अब यहाँ पर क्या है कि यानी जो कोई इकट्ठा होता, मान लो किसी की डेथ हो जाए या रंज है, गम है, परेशानी है, बीमारी है, यादत को लोग आए हैं, जब ऐसा करते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जौ का दलिया उसकी हांडी चढ़वा दिया करते थे और फिर हर मरीज को खाने के लिए कहा करते थे। इवन अगर कोई बीमार पड़ जाता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जौ की हांडी चढ़वाते और जब तक कि वो इंसान सही नहीं हो जाता था तो वो हांडी मुसलसल वो पकता, यानी रेगुलर वही पकाकर उसको मरीज को खिलाया जाता। बारले यानी जौ का दलिया, ठीक है। बारले जो होता है ना, एक तो ये कि बारले सबसे हेल्दी खुराक होती है, जौ का दलिया सबसे हेल्दी खुराक होती है। इसमें दूध से 7 गुना ज्यादा कैल्शियम इसके अंदर होता है, यानी इतना कैल्शियम आपको मिल्क में नहीं मिलेगा जितना कैल्शियम आपको जौ के दलिये में मिलेगा। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलबीना का भरपूर यूज किया। इसको क्या कहते हैं, जो दूध से जौ का दलिया जो पकाया जाता है दूध डालकर, तो उसको तलबीना कहते हैं। सुन्नत नाम उसका तलबीना ही है। और तलबीना के ऊपर आपको सिर्फ बुखारी शरीफ में ही 60 के करीब हदीसें मिलेंगी। इतना ज्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बताया और खाने को कहा, ठीक है। तलबीना का भरपूर यूज किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और इसमें 80 से ज्यादा न्यूट्रिशंस इसके अंदर पाए जाते हैं, यानी 80 से ज्यादा जो बहुत सी बीमारियों में इंसान को बचाते हैं। मान लीजिए अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो क्या होता है, इंसान के हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, नजरें कमजोर हो जाती हैं, बहुत सारी डेफिशिएंसी उनको हो जाती हैं। तो बारले यानी जौ का दलिया जो है जब उसको खाया जाए अपनी डाइट में, अगर हम रेगुलर लेंगे तो बहुत सारी बीमारियों से भी बचे रहेंगे, ठीक है। इससे सबसे पहले इससे हड्डियां मजबूत होती हैं और फिर शुगर कंट्रोल होती है जौ के दलिये से, और पट्टे मजबूत होते हैं। बच्चों के लिए बहुत ज्यादा फायदा देता है ये, बच्चों को भूख भी लगती है, ओबेसिटी कंट्रोल होती है इससे, और एंजाइटी, स्ट्रेस ये सब दूर होता है इससे। लीवर डिसऑर्डर, जितने भी लीवर प्रॉब्लम्स होती हैं उसके अंदर जौ का दलिया बहुत ज्यादा फायदा देता है। और इसी तरह दिमाग के लिए बहुत फायदेमंद है ये, आंखों के लिए बहुत अच्छा है, आंखों की रोशनी बढ़ाता है, दिल को ताकत देता है, स्टोमक को ताकत देता है। हार्ट प्रॉब्लम जिसको है, हार्ट पेशेंट जो होते हैं, अगर वो अपनी डाइट में रेगुलर जौ का दलिया का इस्तेमाल करें तो उनको बहुत ज्यादा फायदा देता है। इसी तरह पेट की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, अगर जौ का दलिया खाया जाए तो वो सब प्रॉब्लम्स दूर होती हैं। इसमें जो है मतलब एक ऑर्गन जो होता है ना हमारी बॉडी का, एक ऑर्गन को वो एनर्जी प्रोवाइड करता है, ये जो जौ का दलिया होता है। ये समझ लीजिए कि जौ का दलिया जो है अल्लाह ताला की तरफ से भरपूर नेमत है और इनाम है लोगों के लिए, जो जौ का दलिया है। और इससे आयरन डेफिशिएंसी भी दूर होती है, यानी अगर किसी के अंदर आयरन कम है, कोई कैल्शियम कम है, ये सारी प्रॉब्लम्स उससे जो है वो दूर होती हैं। तो जौ का दलिया आगे देखिए, इसमें हदीस में है सैयदना आयशा से मरवी है कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम नफा बख्श दूध, भूसी, हरीरा के चंद चमचे इस्तेमाल करो, इसलिए कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का कोई भी फर्द जब बीमार होता या तो हरीरा की हांडी आंख पर चढ़ी रहती जब तक के वो दो रुखों में से एक रुख खुलकर सामने ना आ जाता, यानी मौत या सेहत, यानी या तो उसको सेहत मिल जाती मरीज को,
یا پھر موت ہو جاتی. تو دو رخ میں سے ایک رخ، کیونکہ ہونا تو دو میں سے ایک ہی ہے نا، یا تو شفا مل جاتی ہے انسان کو یا انسان اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل جھونکا دلیا بنواتے، جب کوئی بیمار ہوتا جھونکی ہانڈی چڑھوا دیا کرتے تھے. اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ذکر کیا جاتا کہ فلاں انسان جو ہے اس درد میں ہے اور کھانا نہیں کھاتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسے بھوسی دودھ کا ہریرا استعمال کراؤ. چنانچہ یہ ہریرا مریض کو دیا جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں قدرت میں میری جان ہے، یہ ہریرا تمہارے شکم کو یعنی پیٹ کو، اسٹومک کو اس طرح صاف اور شفاف کر دیتا ہے جیسے کوئی عورت اپنا چہرہ گرد اور غبار سے صاف کر کے نکھار لیتی ہے. یعنی یہ جو جھونکا دلیا ہوتا ہے، بارلے ہوتا ہے، ہمیں اس طرح ہمارے پیٹ کو صاف کرتا ہے کہ جیسے گرد اور غبار سے کوئی عورت اپنے آپ کو نکھار لے. تو یہ جو ہے ہر بیماری میں جھونکا دلیا جو ہے وہ شفا دیتا ہے. اور جھونکا دلیا جو بنایا جاتا ہے اس کو یعنی ہول بارلے گرینز کہتے ہیں، اس کو تلبینہ کہا جاتا ہے اس کو. اور تلبینہ بنانے کا طریقہ بھی کیا ہے کہ 2-3 طریقے سے آپ بنا سکتے ہیں. یا تو آپ اس کو تھوڑا سا پیس کے رکھ لیں اور پھر صبح کو آپ اس کو جو ہے پانی میں ڈال کر آپ اس کو پکا لیں. جب وہ اس کے دانے جو ہیں نرم ہو جائیں، اس میں پھر پانی خشک بھی ہو جاتا ہے، پھر اس میں سے آپ نکال لیں اپنی کٹوری میں اور پھر دودھ ملا لیں اس میں اور شہد ملا لیں اور پھر اس کو کھا لیں جتنا دودھ آپ کو چاہیے ہوگا. یہ بھی ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رات کو آپ اس کو بھگو کے رکھ دیں، کیونکہ یہ جلدی گلتا بھی نہیں ہے. یا تو رات کو آپ اس کو بھگو کے رکھ دیں اور صبح کو اسی پانی میں، کیونکہ اس کا پانی بہت فائدہ دیتا ہے، تو اسی پانی میں اس کو ابال لیں. سیٹی پریشر کوکر میں بھی آپ پکا سکتے ہیں، اس کو آپ سیٹی لگا دیں اور اس کو ابال لیں. اور جب وہ تھوڑا نرم ہو جائے پھر اس کے اندر دودھ شہد ملا کر آپ کھا لیں. آپ یا تو شہد کا استعمال کریں یا گڑ کا استعمال کریں یا کھجور ڈالیں. ٹھیک ہے، چینی کا استعمال نہ کریں کیونکہ چینی آلریڈی جسم کو نقصان دیتی ہے. جو فائدے مند چیز ہیں وہ یا تو شہد ہے یا گڑ ہے یا کھجور ہے. ان میں سے آپ میٹھے کے لیے کچھ بھی ڈال سکتے ہیں. اور جو شوگر پیشنٹ ہیں وہ ان میں سے کچھ بھی نہ ڈالیں. اور ریگولر اپنی ڈائٹ میں جھونکا دلیا استعمال کریں. یعنی ریگولر اپنے بچوں کو بھی، اپنے گھر والوں کو بھی کم سے کم 1 کٹوری جھونکا دلیا ضرور کھلائیں. کہ بالکل جیسے دوائی ہوتی ہے بالکل اسی طرح جو ہے جھونکا دلیا استعمال کریں. تو بچے بھی مضبوط ہوں گے، بچوں کی ہڈیاں بھی مضبوط ہوں گی. پریگننٹ لیڈی جو ہیں اگر وہ جھونکا دلیا کھائیں گی تو ان کے لیے بہت بہت زیادہ فائدہ مند ہے. شاید ان کو کیلشیم کی میڈیسنز کی بھی ضرورت نہ پڑے، کیلشیم ان کو پورا ہو جائے گا. تو دودھ بھی اس میں ہوتا ہے اور وہ ویسے بھی وہ بہت زیادہ طاقت دیتا ہے، دودھ سے زیادہ اس کے اندر کیلشیم پایا جاتا ہے. تو جھونکا دلیا بہت زیادہ حدیثوں میں، صرف بخاری میں ہی میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ساری حدیثیں اس میں ملتی ہیں اور اس کے علاوہ اور بھی حدیثوں میں اس کی حدیثیں ملتی ہیں. تو جھونکا دلیا جو ہے ہر بیماری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھلایا کرتے تھے. اگر کسی سے کچھ کھایا نہ جا رہا ہو، کسی سے کچھ پیا نہ جا رہا ہو بیماری کی وجہ سے، تو اس کو جھونکا دلیا بنا کر دیا جائے.